अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फजाइल व बरकात हैं। मुस्तफ़ा जान रहमत शम्अ बज़्म हिदायत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमाने आलीशान है कि जो कोई शख्स मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, उसके 10 गुनाहों को मिटा देता है और उसके 10 दर्जात को बुलंद फरमाता है। तो सुभान अल्लाह, एक दुरूद पाक पर इतनी बरकतें हैं, तो जो कसरत से दुरूद पाक पढ़ते हैं उनको कितनी बरकतें नसीब होती होंगी। तो हम सबको मिलकर कसरत के साथ दुरूद पाक पढ़ने हैं। आइए मिलकर मोहब्बत के साथ बाआवाज़ बुलंद दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह के प्यारे हबीब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, इजअलू फी बुयूतिकुम मिन सलातिकुम वला तत्तखिदुहा कुबूरा। फरमाया कुछ नमाज घर में भी पढ़ा करो, घरों को कब्रिस्तान न बना दो। इसका मतलब ब्यूटीफुल हाउस है, एक्स्ट्रा एम्बियंस है, शानदार फर्नीचर है, सब कुछ है मेरे और आपके घर में, स्टैंड बाय जनरेटर्स हैं, और अगर नमाज नहीं है ना तो वो घर कब्रिस्तान है। हम समझ रहे इतना लग्जरी घर को कब्रिस्तान, नबी ये पाक फरमा रहे हैं कि घर में नमाजें पढ़ो। ये मर्दों के लिए तो यही हुक्म होगा कि मस्जिद में आके पढ़ें, मगर कुछ नवाफिल घर में भी पढ़ें, कभी शराक चाश पढ़ें, कभी तहज्जुद पढ़ें, कभी दीगर नमाज के नवाफिल पढ़ें। मगर खवातीन घर की, बच्चे, यानी घर में अल्लाह करे ऐसा माहौल हो कि जब नमाजों का वक्त आए तो एक कमरे से तिलावत की आवाज आ रही हो, कहीं से नमाजों की पता चल रहा हो। माशाअल्लाह कितने खुश नसीब है वो लोग जो घर जाते हो तो घर वाले नमाजें पढ़ रहे हैं। अभी होगा ये माहौल। व्हाई आई टुक दिस टॉपिक कि अभी माशाअल्लाह कई घरों में ये माहौल बन चुका होगा कि चले कुछ नमाजें हो रही होंगी, कुछ घर में तिलावत भी हो रही होगी, बट लेट्स कंटिन्यू। ऐसा नहीं फरमाया नबी पाक ने कि साल में एक बार नमाजें पढ़ो। फरमाया अपने घर को कब्रिस्तान न बनाओ, उसमें नमाजें पढ़ो। ऐ मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, एक और जगह प्यारे आका फरमाते हैं, अक्रिमू बुयूतकुम बिबादी सलातिकुम, यानी कुछ नमाजों के जरिए अपने घरों की इज्जत बढ़ाओ। आप चाहते हैं ना घर की इज्जत बढ़े, आए है जिस घर में नमाजें होती हैं, नबी पाक ने फरमा दिया तो हक है उस घर की पूरे मोहल्ले में इज्जत हो जाएगी। आज भी देखिए उलमा के घर, इमाम साहिबान के घर लोग दुआ करवाने आते हैं, घर में नमाजें हो रही हैं ना, इबादत हो रही है, अल्लाह उस घर को मुमताज कर देता है। हम समझते हैं एक्स्ट्रा लाइट लगाऊंगा, जरा खूबसूरत एलिवेशन करूंगा, जरा हटके डिजाइनिंग करूंगा तो वो सबसे मशहूर हो जाएगा। नहीं, इज्जत देने वाला रब है और अल्लाह के सबसे मुअज़्ज़ज़ बंदे हैं। अल्लाह की मखलूक में सबसे बढ़कर इज्जत वाले कौन है? हमारे आका अलैहिस्सलाम है। वो फरमा रहे हैं कि कुछ नमाजों के जरिए अपने घरों की इज्जत बढ़ाओ। नमाज के बारे में एक और हदीस सुनो, अस्सलातु इमादुद्दीन, नमाज दीन का सुतून है। मुझे बताएं ना, हमारे घर के पिलर निकाल दें तो घर तो गिर जाना है ना। ये तो ईमान का पिलर है। घर के अंदर का माहौल ये कितना जरूरी है, अच्छा होना, नेक माहौल होना। नबी पाक की हदीस है, सलामतुर रजुली फिल फितना अन यल्ज़म बैतहू। फरमाया फितनों में सलामती की राह यह है कि बंदा अपने घर को लाजिम पकड़ ले। एक बार नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फितनों का जिक्र किया तो हजरत उक़बा बिन आमिर रदी अल्लाह तआला अन्हु ने पूछा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उस वक्त नजात कैसे होगी जब फितनों का दौर आ जाएगा, क़यामत के करीब फितनों का दौर होगा। तो नबी पाक ने एक फार्मूला दिया। आका ने फरमाया, जब फितने फैल जाएं तो 3 काम करना, ठीक है? अपनी जबान को अपने काबू में रखो, तुम्हारा घर तुम्हें काफी हो, ज्यादा बाहर ना निकलो, घर के अंदर वक्त गुजारो। फिर फरमाया, अपनी खताओं पर आंसू बहाते रहो। फितनों का दौर हो तो अपनी जबान काबू में रखनी है, अपने गुनाहों पर रो रो कर माफी मांगते रहें और अपने घर में रहें। अच्छा, ये तो हदीस पाक है। अब उलमा फरमाते हैं कि ये शायद हमारे माशरे के लिहाज से ये हदीस इस तरह इंप्लीमेंट नहीं हो पाती, क्योंकि आज कई लोगों के घरों का माहौल ऐसा है कि बंदा बाहर रहे तो शायद फितनों से बचा रहे। घर के अंदर लड़ाई है, झगड़े हैं, अमन और सुकून नहीं है। घर में पहुंचते ही दरवाजा बंद करके इंसान वो गुनाह कर रहा है कि जो बाहर नहीं करता। बाहर पूरा दिन बाज़-औक़ात काम काज में बिजी है तो उन गुनाहों का मौका नहीं मिल रहा, मगर घर के अंदर जाकर जब अपने रूम में है तो अब जनाब उसको वो कुछ करने का मौका मिल रहा है जो अल्लाह को नाराज करने वाला काम है। नबी पाक तो फरमा रहे फितनों के दौर में घर को लाजिम पकड़ लो, मगर क्या घर ऐसा बनाया हमने
کہ جو فتنوں سے محفوظ ہو. کئی گھر ایسے ہیں جہاں غیبتوں کا بازار ہے, کئی ایسے ہیں جہاں ماں باپ کے ساتھ بچوں کی بدتمیزیاں ہیں, کئی ایسے ہیں جہاں بھائی بہن ایک دوسرے کے خلاف بیٹھے ہیں. گھر کے اندر جاتے ہی جناب فیملی کے اندر ایک ایسا ماحول بنا ہوا ہے کہ وہاں ایک دوسرے کی غیبتیں ہو رہی ہیں. نہیں, گھر تو فتنوں سے بچنے کی جگہ تھی, گھر تو سکون کی جگہ تھی, گھر تو ایسا ہونا چاہیے کہ گھر میں جائے تو بندہ سوچے میں رحمت والی جگہ پر آ گیا ہوں. مگر کیا ہم نے اپنے گھر کے انوائرمنٹ کو ایسا بنایا؟ یو کے کا واقعہ, ایک بھائی ٹریول پر گیا, والد کی طبیعت خراب تھی, تو واپس آیا, تو کچھ دنوں بعد واپس آیا تو بڑے بھائی والد صاحب گھر میں نہیں تھے, چھوٹا بھائی تھا جو اپنے گیمز میں اور اپنے موبائل میں اور کمپیوٹر میں, جو آج کا ایک نوجوان کا اسٹائل ہے کہ لگا رہتا تھا. تو کہا والد صاحب کہاں ہیں؟ کہا والد صاحب کی تو ڈیتھ ہو گئی تھی. تو کہا مجھے انفارم کیوں نہیں کیا؟ کہا آپ بزنس ٹرپ پہ تھے. میں نے کہا کیا ضرورت ہے ڈسٹرب کرنے کی, فیونرل کرنا تھا, ان کا آخری رسومات ادا کرنی تھی, میں نے کر دی. تو کہا تم نے کیسے آخری رسومات ادا کی؟ جنازہ کدھر ہوا, کون سے قبرستان میں دفنایا؟ تو کہا جنازہ بھی کرنا ہوتا ہے. میں تو گوگل پہ گیا, سرچ کیا کہ فیونرل کیسے ہوتا ہے, کسی کا ڈیتھ ہو جائے تو what we have to do. تو گوگل نے مجھے 4-5 آپشن دیے, میں نے سب سے سستا والا جو آپشن تھا ان پر کال کیا, وہ آئے اور ابو کو لے گئے, بس فنش. تو اس نے کہا یہ تم نے کیا کیا؟ آپ کو پتہ کیا ہوا اس مسلمان والد کے ساتھ؟ جب سرچ کیا کہ کس فیونرل والے کو دیا ہے, تو جو سب سے سستا آپشن تھا کہ وہ میتوں کو آگ لگایا کرتے تھے. اس نے یہ نہیں, اس کو یہ پتا بھی نہیں تھا کہ جنازہ کچھ ہوتا ہے, اس کو یہ نہیں پتا تھا غسل میت ہوتا ہے, اس کو یہ نہیں پتا تھا کہ جناب قبرستان میں دفن کیا جاتا ہے. میں مسلمان گھرانے کی آپ کو واقعہ سنا رہا ہوں جو میں نے خود جا کر سنا ہے. اب مجھے بتاؤ, اس بچے کا قصور تو تھا, مگر کیا والد کا قصور نہیں تھا؟ اس کا مطلب والد کسی جنازے میں بیٹے کو لے کر نہیں گیا ہوگا. اس والد نے موت اور قبرستان کے بارے میں, تدفین اور غسل کے بارے میں نہیں بتایا ہوگا. ہر چیز بچوں کو دلا دی, مگر نہ سکھایا تو دین نہ سکھایا. میں اور آپ دنیا سے جانے والے ہیں, ہم سب نے مرنا ہے, اور اس والد کی قسمت کتنی پیاری ہوگی کہ اس کے مرنے کے بعد اس کی اولاد اس کے لیے دعائے مغفرت کرے, اس کے لیے ایصال ثواب کرے. مگر یہ سکھائیں گے تو کریں گے نا. ہمارے بچے تو زندگی میں ہمارے سامنے نماز نہیں پڑھ رہے, ہمیں ٹینشن نہیں ہے. میں سچ بتاؤں آپ کو, زندگی میں کچھ کر سکیں یا نہ کر سکیں, اپنے بچوں کو کسی طرح 5 وقت کا نمازی بنا جائیے گا. پہلے تو خود بننا پڑے گا نا اس کے لیے. والد وہ بچہ دیکھتا ہے ابو رمضان میں نمازیں پڑھتے ہیں, اس کے بعد تو میرے والد بھی جمعے کی پڑھ لے تو بڑی بات ہے. تو بچے کو بھی آپ ایکچولی ہم اپنے بچوں کو پریکٹیکلی پریکٹس کرا رہے ہیں کہ بیٹا نماز تو جمعے کی پڑھنی ہوتی ہے, باقی ضروری نہیں ہے. تو آپ سوچیں ہم خود تو دین سے دور کر رہے ہیں, ہم نے گھر میں کون سا ماحول بنایا ہے. ورنہ یقین کریں خوش نصیب ہے وہ والد, اگر اس کی اولاد نمازی بن جائے نا, تو آپ کہیں نہ کہیں کہ بیٹا مرنے کے بعد دعا کرنا, وہ دن میں 5 بار باوضو ہو کر قبلہ رو بیٹھ کر اتحیات کے عالم میں کئی بار کیا کہے گا.